أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين إن بشك الذين جو لوگ کفروا کفر کیا ان الذین کفروا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان الذین کفروا بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وماتوا اور وہ مر گئے وہم اور وہ کفار کافر وماتوا وہم کفار اور وہ کفر کی حالت میں مر گئے اولئک یہی لوگ علیہم اللہ پر ہم ان وہ سب علیہم ان پر لعنت اللہ لعنت اللہ اللہ کی لعنت والملائکتی اور فرشتے والناسی اور لوگ اجمعین تمام. تو دیکھیے یہاں سے دیکھتے ہیں اولئک علیہم یہی لوگ ہیں ان پر لعنت اللہ اللہ کی لعنت والملائکتی والناسی اجمعین ہمیشہ رہے یہ اگلی آیت کا ہے. تو یہی لوگ ہیں جن پر اللہ کی لعنت ہے اور تمام فرشتوں کی لعنت ہے اور تمام انسانوں کی لعنت ہے. 162 خالدین فیہا لا یخفف عنہم العذاب ولا هم ینظرون. خالدین رہنے والے، یہ جو ہے اس میں فاعل ہے رہنے والے، ہمیشہ رہنے والے، فی میں ہا اس. دیکھیے ہم نے لعنتو پڑھا ہے پیچھے لعنتن، تو ہم نے پچھلے دفعہ بھی دیکھا تھا کہ جس اسم کے آخر میں گولتا آتی ہے وہ اس میں مؤنث ہوتا ہے عربی میں. تو یہ جو فی ہا کے بعد میں جو ہا جو ضمیر آئی ہے نا، یہ مؤنث کی ضمیر ہے. ہوا وہ ایک، ہما وہ دو، ہم وہ سب، ہیا وہ ایک مؤنث عورت، ہیا ہما ہننا. تو یہ جو ہے فی کے ساتھ میں جو ہا جو جڑ گیا ہے ہیا کا متبادل ہے یہ فی ہا اس میں. خالدین فی ہا ہمیشہ رہنے والے اس میں، یعنی اس میں ہمیشہ رہے گی. لا یخفف، یہ جو یخفف ہے نا یہ تخفیفاً سے آیا ہے، یہ اس کا مصدر تخفیفاً ہوتا ہے. تخفیفاً یعنی کم کر دینا، ہلکا کر دینا. لا یہ نہیں کے معنی میں آیا ہے یہاں پہ. لا یخفف نہیں کم ہوگا، نہ ہلکا ہوگا، ان پر ہم ان، انہم ان پر، لا یخفف انہم نہ ہلکا ہوگا ان پر، العذاب عذاب، لا یخفف عنہم العذاب ان پر عذاب ہلکا نہیں ہوگا. واو اور لا نہیں، ہم وہ سب، ینظرون وہ سب مہلت پائے گے، انہیں مہلت نہیں دی جائے گی. وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ اور نہ ہی انہیں مہلت دی جائے گی. لیکن
देखिए ये जो युनज़रूना है ना, उसमें भी एक वो सब वाला जो है फाइल वो पोशीदा है, युनज़रूना। लेकिन जो ला और युनज़रूना के बीच में जो हुम आया है, ये जो आता है यहाँ पे, ये थोड़ी तखसीस के लिए आता है, ये उस पे जोर देने के लिए आता है। और इसका हम माना भी जो है ना, जैसे हम वैसे वला युनज़रूना, और वो मोहलत नहीं पाएंगे, और वो कभी मोहलत नहीं पाएंगे, या वो कोई दूसरी मोहलत नहीं पाएंगे, या वो मोहलत ही नहीं पाएंगे। इसका ऐसे थोड़ा उस पर जोर देकर उसका ये किया जाएगा, तर्जुमा किया जाएगा जी। तो इसकी देख लीजिए, खालिदीना फीहा, इसी लानत ज़दगी की हालत में वो हमेशा रहेगी। ला युखफ़फ़ु अन्हुमुल अज़ाबु, और सॉरी और नहीं है, ला युखफ़फ़ु अन्हुमुल अज़ाबु, उन पर अजाब हल्का नहीं किया जाएगा, वला हुम युनज़रूना, और ना ही उन्हें कोई दूसरी मोहलत दी जाएगी। 163 व इलाहुकुम इलाहुम वाहिद, वाओ और मम्मी लाइट, जी, वाओ और इलाहुकुम, इलाहुन मअबूद, इलाह, देखिए ये जो इलाहुन है ना, तो ये वाहिद है, इसकी जमा आती है आलिहतुन, माबूद के माना में आता है ये। व इलाहुकुम, और तुम्हारे माबूद, इलाहुन माबूद, वाहिदुन एक, व इलाहुकुम इलाहुन वाहिदुन, और तुम्हारे माबूद एक माबूद है। ला नहीं, ला नहीं, इलाहा माबूद, इल्ला सिवाय, हुआ वो, अर्रहमान रहमान, अर्रहीम रहीम। तो यहाँ से देख लेते हैं, ला इलाहा इल्ला हुआ रहमान रहीम। ला इलाहा नहीं है कोई माबूद, इल्ला हुआ सिवाय उसके, अर्रहमान अर्रहीम, रहमान निहायत मेहरबान है। ला इलाहा इल्ला हुआ रहमान रहीम, नहीं है कोई माबूद सिवाय उसके, निहायत मेहरबान है, बहुत रहम करने वाला है। पूरी आयत का तर्जुमा देख लेते हैं। व इलाहुकुम इलाहुन वाहिदुन, तुम्हारा खुदा एक ही खुदा है, तुम्हारा माबूद एक ही माबूद है। ला इलाहा इल्ला हुवा रहमानुर रहीम, उस रहमान और रहीम के सिवा, उस निहायत मेहरबान और रहम करने वाले के अलावा कोई और तुम्हारा खुदा नहीं है, कोई और तुम्हारा माबूद नहीं है। 164, ये थोड़ी बड़ी आयत है, इसको हम थोड़ा आधे आधे हिस्सों में तकसीम करके पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। इन्न फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ि वख्तिलाफ़िल लैलि वन्नहारि वल फुल्किल्लती तजरी फिल बहरि बिमा यंफ़अुन नास वमा अंज़लल्लाहु मिनस समाइ मिम्मा इन फ़अह्या बिहिल अर्ज़ बअद मौतिहा। यहाँ तक देख लेते हैं। इन्ना बेशक, फी में खल्क़िस समावाति, देखिए खलक़ अगर आता है दोनों पे जबर, उसने पैदा किया, खल्क़ुन पैदाइश, पैदावार, पैदाइश। तो इसलिए जब हम बोलते हैं ना कि अरबी में एक जबर जेर के फर्क से जो है मानों में बहुत ज्यादा डिफरेंस आ जाते हैं, तो ये जो होते हैं ये डिफरेंसेस होते हैं। फी में खल्क़िस समावाति, आसमानों की पैदाइश, वल अर्ज़ी और जमीन। तो पूरा देख लेते हैं। इन्न फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ी, और आसमानों और जमीन की पैदाइश में, वाव और इख्तिलाफी, बदलते रहना। इख्तिलाफ आमतौर से वर्ड यूज करते हैं उर्दू में भी, बदलते रहना। अल्लाह लैली रात, व
नहारी और दिन, वल फुल्की और कश्ती। ये जो फुल्की जो वर्ड है ना, फुल्कुल, तो इसके मुतालिक हम आपको कुछ चीज बताएं कि ये इसम है पहले तो, क्योंकि इसके शुरू में अलिफ लाम लग के आया है, और दूसरे ना ये अरबी में दोनों मानों में इस्तेमाल, वाहिद के लिए भी फुल्क ही इस्तेमाल होता है, जमा के लिए भी फुल्क ही इस्तेमाल होता है। लेकिन जब वाहिद के लिए इस्तेमाल होगा तो मुज़क्कर होगा, जमा के लिए जब इस्तेमाल होगा तो मुअन्नस होगा। अब ये जो इसके बाद में जो इसमें मौसूल आया है अल्लती, तो ये क्या है, अल्लती, ये इस मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है, तो यानी ये यहाँ पर जमा के लिए है, वल फुल्की और कश्तियों, अल्लती जो। हमने अल्लज़ीना पढ़ा ना ऊपर, तो वो जमा है, अल्लज़ी, अल्लज़ानी, अल्लज़ीना। अल्लती ये मुअन्नस, ये हमने अभी जो बताया ये मुज़क्कर वाले से गए, ये अब मुअन्नस वाले अल्लती। ये लाल बाम है, ये परम जी। तो ये अल्लती जो है ये मुअन्नस के लिए है, तो अब ये मुअन्नस वाला आगे इसमें मौसूल आया है, यानी कि यहाँ पे अल-फुल्की जमा के लिए आया है। और कश्तियों, अल्लती जो कि तजरी, ये जारी होना कहते हैं ना हम लोग, जो चीज जारी होती है, यानी बहना, जारी रहना, तजरी बहती है। जी सॉरी, तजरी बहती है, फी में, अल बहरी समंदर। अल बहरी ये वाहिद है, इसका जमा आता है बिहारुन, या अबरुन भी आती है इसकी एक जमा, बीमा, बी बी सात, बा जो, यनफअ नफा देना कहते हैं ना, नफा यनफअ नफअन, तो नफा देना से ये फेल मुजारा है, यनफअ नफा देती है, अन्नासा लोगों को, वाउ और मा जो, अंज़ला उतारा, अल्लाहु अल्लाह ने, मिनस समाई, मिन से, अस्समाई आसमानों से। माइन पानी, फा तो, आह्या जिंदा किया, बिही उसके जरिए, अल अर्ज़ा जमीन को, बाद बाद, मौती हा उसकी मौत के बाद। देखिए जो अल अर्ज़ है ना, ये भी मुअन्नस है, तो ये मौती के बाद जो हा जो जमीर लग के आई है, ये भी मुअन्नस की जमीर लग के आई है, कि आसमान से पानी बरसा कर फिर उसे जिंदा किया, बिही उसके जरिए मीन्स पानी के जरिए, अल अर्ज़ जमीन को, बाद मौतिहा उसकी मौत के बाद, यानी उसके मुर्दा हो जाने के बाद, यानी जमीन सूख के बंजर हो गई, आसमान से पानी बरसा और फिर से उसमें जान आ गई। तो इतना हम देख लेते हैं इसकी आयत का तर्जुमा। इन्न फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ि, यकीनन आसमान और जमीन की साख्त, वख्तिलाफिल लैली वन नहारी वल फुल्किल लती, और रात और दिन का बदलते रहना, और वो कश्तियां, वल फुल्किल लती तजरी फिल बहरी, और वो कश्तियां जो समंदर में, ये पूरा कर लेते हैं यहाँ पे, वल फुल्किल लती तजरी फिल बहरी बिमा यनफअुन नासा, और वो कश्तियां जो समंदर में लोगों के नफा का सामान लेकर चलती है, वमा अंज़लल्लाहु और अल्लाह ने उतारा, मिनस समाई आसमान से, मिम्माइन पानी, वमा अंज़लल्लाहु मिनस समाई मिम्माइन, और बारिश के उस पानी में जिसे अल्लाह आसमान से बरसाते हैं, फ़अहया बिहिल अर्ज़ बअद मौतिहा, फिर फ़अहया फिर उसने जिंदा किया, बिही उसके जरिए मीन्स किसके जरिए, पानी के जरिए, अल अर्ज़ जमीन को, बअद मौतिहा उसके मर जाने के बाद, उसके मुर्दा हो जाने के बाद। अब पूरा देख लीजिए, फ़अहया बिहिल अर्ज़ बअद मौतिहा, फिर उसके जरिए जमीन को उसके मर जाने के बाद जिंदा किया,
جی اگلی آیت کا دیکھ لیتے ہیں لفظی ترجمہ. سوری اگلی آیت نہیں، اسی آیت کا جو ہم نے آدھا ہی تلاوت کیا تھا. بس جی وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. اور بس پھیلا دیا، فی میں ہا اس میں. اب یہ ہا جو ضمیر کا مرجع ہے یہ پھر سے الارض کی طرف لوٹ رہا ہے، زمین کی طرف لوٹ رہا ہے، کیونکہ ہا جو ہے یہ بھی مؤنث کی ضمیر ہے اور الارض جو ہے یہ بھی عربی زبان میں مؤنث مانا جاتا ہے، زمین کو مؤنث مانا جاتا ہے. وبث فیہا اور پھیلا دیے اس میں یعنی زمین میں، من سے، کلی ہر، دابتن جانور. دیکھیے وبث فیہا من کل دابتن اور پھیلا دیے اس میں ہر قسم کے جانور. وتصریف الریاح واو اور تصریف کے معنی ہوتے ہیں بدلنا، چلانا. وتصریف الریاح اور جو ہواؤں کا جو نظام بدلتا ہے نا اس سے متعلق ہے یہ. اور بدلنا الریاح ہوائیں. الریاح جو ہے یہ پھر سے یہاں پہ جمع ہے، ریحٌ جو ہے اس کا واحد آتا ہے. والسحابی اور بادل. المسخری کسی کے مسخر ہونا، تابع ہونا ان کے تو اس طرح ہے یہ کہ وہ تصریف الریاح اور ہواؤں کی گردش، والسحابی اور بادل، والسحاب المسخر بین السماء اور ان بادلوں میں جو آسمان، والارض اور زمین. لآیاتن ل جو ہے یہاں پہ یہ اس پہ زور دینے کے لیے آیا ہے، ضرور کے معنی میں لیا جاتا ہے، اسے لام تاکید کہا جاتا ہے. لآیاتن نشانیاں، آیاتن نشانیاں، آیتن اس کا واحد ہوتا ہے، آیاتن نشانیاں، لی کے لیے، قومن قوم، لی قومن لوگوں کے لیے، یاقلون عقل رکھنے والے ہو، عقل یاقلو سے یہ جمع کا صیغہ ہے، یاقلون جو عقل رکھتے ہیں، جو کے لیے یہاں پہ کوئی حرف نہیں ہے ہم نے مان لیا، عقل رکھتے ہیں. جی اب یہاں سے دیکھ لیتے ہیں اس کا ترجمہ. وبث سے وبث فیہا من کل دابۃ اور اس میں ہر قسم کے جانور پھیلا دیے، اس میں مینس زمین میں. وتصریف الریاح والسحاب اور ہواؤں کی گردش میں اور ان بادلوں میں، بین السماء والارض جو آسمان اور زمین کے تابع دار بن کر کام میں لگے ہوئے ہیں. لآیات لقوم یعقلون ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہی نشانیاں ہیں جو اپنی عقل سے کام لیتے ہیں. جی شکریہ ڈاکٹر راکیش. 164 تک ہی رکھیے آج. اس 165 آیات کو کل ہم بیچ میں پھر چاپیں.